अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह जी हम अपनी क्लास का आगाज पारा नंबर 15 से करेंगे और देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें हमारे लिए क्या रहनुमाई रखी है। इंशाअल्लाह पारा नंबर 15 का आगाज हम सूरत बनी इसराइल से करते हैं और थोड़ा सा उसका तारुफ देख लेते हैं कि इस सूरत की सबसे पहली आया ही ये बता रही है कि इसका नुज़ूल मिराज मुबारक के वाक़या के बाद हुआ है। अगरचे मिराज के वाक़े की ठीक ठीक तारीख यकीनी तौर पर मुतय्यन करना मुश्किल है, लेकिन ज़्यादातर रवायात का रुझान इस तरफ है कि ये अजीम वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के 10 साल बाद और हिजरत से 3 साल पहले वाक़या हुआ था। उस वक़्त तक इस्लाम की दावत का पैगाम न सिर्फ अरब के बुत परस्तों तक बल्कि यहूदी और ईसाइयों तक भी पहुंच चुका था। इस सूरत में मेराज के गैर मामूली वाक़ये का हवाला देकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का नाकाबिले इनकार सबूत पेश किया जा रहा है। इसके बाद बनी इसराइल के वाक़ये का जिक्र फरमाया गया है कि किस तरह उन्हें 2 मरतबा अल्लाह की नाफरमानी की वजह से जिल्लत और रुसवाई और दुश्मन के हाथों बर्बादी का सामना करना पड़ा। इस तरह मुशरिकीन अरब को सबक दिया गया कि वो कुरान करीम की मुखालफत से बाज आ जाएं, वरना उनको भी इस किस्म के अंजाम से सबका पेश आ सकता है, क्योंकि इस वक्त कुरान करीम ही वो वाहिद किताब है जो एतदाल के साथ सीधे रास्ते की तरफ हदायत दे रही है। फिर आयत नंबर 22 से 38 तक मुसलमानों को उनके दीनी, मुआशरती और इखलाकी तर्ज अमल के बारे में नहायत अहम हदायत दी गई हैं और मुशरिकीन के नामकूल तर्ज अमल की मजम्मत करके उनके एतराज़ात का जवाब दिया गया है और मुसलमानों को हदायत दी गई है कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला पर भरोसा करते हुए उसी की इबादत करते रहें। क्योंकि सूरत के शुरू में बनी इसराइल के साथ पेश आने वाले 2 अहम वाक़यात का तज़किरा किया गया है, इसलिए सूरत का नाम बनी इसराइल रखा गया है और इसका दूसरा नाम सूरत अल इसरा भी है। इसरा सफ़र मेराज को और ख़ास तौर पर इस सफ़र के उस हिस्से को कहा जाता है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से बैतुल मक़दस तक ले जाया गया था। सूरत का आगाज ही चूंकि इस मौज़ाना सफ़र के तस्करे से हुआ है, इसलिए इसको सूरतुल इसरा भी कहा जाता है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस सूरत में जी 111 आयतें हैं और 12 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, जिस पर हमने बरकतें नाजिल की हैं ताकि हम उन्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। बेशक वो हर बात सुनने वाली और हर चीज देखने वाली ज़ात है। और आय नंबर 2, और हमने मूसा को किताब दी थी और उसको बनी इसराइल के लिए इस हदायत का जरिया बनाया था कि तुम मेरे सिवा किसी और को अपना कारसाज करार ना देना। ए उन लोगों की औलाद जिनको हमने नूह के साथ कश्ती में सवार किया था और वो बड़े शुक्रगुजार बंदे थे। हमने किताब में फैसला करके बनी इसराइल को इस बात से आगाह कर दिया था कि तुम जमीन में 2 मरतबा फसाद मचाओगे और बड़ी सरकशी का मुजाहरा भी करोगे। चुनाचे जब इन दोनों वाकयात में से पहला वाकया पेश आया तो हमने तुम्हारे सरों पर अपने ऐसे बंदे मुसल्लत कर दिए जो सख्त जंगजू थे और वो तुम्हारे शहरों में घुसकर फैल गए। और ये एक ऐसा वादा था जिसको पूरा होकर रहना था। और आय नंबर 6, फिर हमने तुम्हें ये मौका दिया कि तुम पलट कर उन पर गालिब आओ और तुम्हारे माल और दौलत और औलाद में इजाफा किया और तुम्हारी नफरी पहले से ज्यादा बढ़ा दी। अगर तुम अच्छे काम करोगे तो अपने ही फायदे के लिए करोगे और बुरे काम करोगे तो भी तुम्हारे ही बुरा होगा। चुनाचे जब दूसरे वाक्य की मियाद आई तो हमने दूसरे दुश्मन को तुम पर मुसल्लत कर दिया ताकि वो तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ दे और ताकि वो मस्जिद में इस तरह दाखिल हो जैसे पहले लोग दाखिल होते थे और जिस जिस चीज पर उनका जोर चले उसको तहस नहस करके रख दे। अल्लाह अकबर। आइन मुमकिन है कि अब तुम्हारा रब तुम पर रहम करे, लेकिन अगर तुम फिर भी वही काम करोगे तो हम भी दोबारा वही करेंगे और हमने जहन्नम को काफरों के लिए कैद खाना बना ही रखा है। और आयत नंबर 9, हकीकत यह है कि कुरान वो रास्ता दिखाता है जो सबसे सीधा रास्ता है और जो लोग इस पर ईमान लाकर नेक अमल करते हैं उन्हें खुशखबरी देता है कि उनके लिए बड़ा अजर है और ये बताता है कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते उनके लिए हमने एक दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है।
اور انسان برائی اس طرح مانگتا ہے جیسے اسے بھلائی مانگنی چاہیے، اور انسان بڑا جلد باز واقع ہوا ہے۔ اور آیت نمبر 12، اور ہم نے رات کو اور دن کو دو نشانیوں کے طور پر پیدا کیا، پھر رات کی نشانی کو تو اندھیرا بنا دیا اور دن کی نشانی کو روشن کر دیا، تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تمہیں سالوں کی گنتی اور مہینوں کا حساب معلوم ہو سکے۔ اور ہم نے ہر چیز کو الگ الگ واضح کر دیا ہے، اور ہر شخص کے عمل کا انجام ہم نے اس کے اپنے گلے میں چمٹا دیا ہے۔ غور کریں اس آیا کو، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہر شخص کے عمل کا انجام ہم نے اس کے اپنے گلے سے چمٹا دیا ہے، اور قیامت کے دن ہم اس کا اعمال نامہ ایک تحریر کی شکل میں نکال کر اس کے سامنے رکھ دیں گے، جسے وہ کھلا ہوا دیکھے گا۔ کہا جائے گا کہ لو پڑھ لو اپنا نامہ اعمال، آج تم خود اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہو۔ جو شخص سیدھی راہ پر چلتا ہے تو وہ خود اپنے فائدے کے لیے چلتا ہے، اور جو گمراہی کا راستہ اختیار کرتا ہے اور وہ اپنے ہی نقصان کے لیے اختیار کرتا ہے، اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اور ہم کبھی کسی کو اس وقت تک سزا نہیں دیتے جب تک کوئی پیغمبر اس کے پاس نہ بھیج دیں، اور جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے خوشحال لوگوں کو ایمان اور اطاعت کا حکم دیتے ہیں، پھر وہ وہاں نافرمانی کرتے ہیں تو ان پر بات پوری ہو جاتی ہے، چنانچہ ہم انہیں تباہ و برباد کر ڈالتے ہیں۔ اور کتنی ہی نسلیں ہیں جو ہم نے نوح کے بعد ہلاک کی، اور تمہارے رب اپنے بندوں کے گناہوں سے پوری طرح باخبر ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ جو شخص دنیا کے فوری فائدے ہی چاہتا ہے تو ہم جس کے لیے چاہتے ہیں جتنا چاہتے ہیں اسے یہیں پر جلد دے دیتے ہیں، پھر اس کے لیے ہم نے جہنم رکھ چھوڑی ہے جس میں وہ ذلیل و خوار ہو کر داخل ہوگا۔ اور آیت نمبر 19، اور جو شخص آخرت کا فائدہ چاہتا ہے اس کے لیے ویسی ہی کوشش کرے جیسی اس کے لیے کرنی چاہیے، جبکہ وہ مومن بھی ہو، تو ایسے لوگوں کی کوشش کی پوری قدردانی کی جائے گی۔ اے پیغمبر، جب تک دنیا میں تمہارے رب کی عطا کا تعلق ہے ہم ان کو بھی نوازتے ہیں اور ان کو بھی، اور دنیا میں تمہارے رب کی عطا کسی کے لیے بند نہیں ہے۔ دیکھو ہم نے کس طرح ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دے رکھی ہے، اور یقین رکھو کہ آخرت درجات کے اعتبار سے بہت بڑی ہے اور فضیلت کے اعتبار سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ اور آیت نمبر 22، اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ، ورنہ تم قابل ملامت اور بے یار و مددگار ہو کر بیٹھ رہو گے۔ اور تمہارے پروردگار نے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اگر والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائے تو انہیں اف تک نہ کہو اور نہ انہیں جھڑکو، بلکہ ان سے عزت کے ساتھ بات کیا کرو اور ان کے ساتھ محبت کا برتاؤ کرتے رہو۔ ان کے سامنے اپنے آپ کو انکساری سے جھکائے رکھو اور یہ دعا کیا کرو کہ یا رب، جس طرح انہوں نے میرے بچپن میں مجھے پالا ہے آپ بھی ان کے ساتھ رحمت کا معاملہ کیجیے۔ تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے۔ اگر تم نیک بن جاؤ تو وہ ان لوگوں کی خطائیں بہت معاف کرتا ہے جو کثرت سے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ آیت نمبر 26، اور رشتہ داروں کو ان کا حق دو اور مسکینوں اور مسافروں کو ان کا حق دو، اور اپنے مال کو بےہودہ کاموں میں نہ اڑاؤ۔ یقین جانو کہ جو لوگ بےہودہ کاموں میں مال اڑاتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں، اور شیطان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے۔ اور اگر کبھی تمہیں ان رشتہ دار، مسکینوں اور مسافروں سے اس لیے منہ پھیرنا پڑے کہ تمہیں اللہ کی متوقع رحمت کا انتظار ہو تو ایسے میں ان کے ساتھ نرمی سے بات کیا کرو، اور نہ تو ایسے کنجوس بن جاؤ کہ اپنے ہاتھ کو گردن کے پیچھے باندھ رکھو، اور نہ ہی ایسے فضول خرچ ہو جاؤ کہ ہاتھ کو بالکل ہی کھلا چھوڑ دو، جس کے نتیجے میں تمہیں قابل ملامت ہو کر بیٹھنا پڑے۔ آیت نمبر 30، حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق میں وسعت عطا کرتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگی پیدا کر دیتا ہے۔ یقین رکھو کہ وہ اپنے بندوں کے حالات سے اچھی طرح باخبر ہے، انہیں پوری طرح دیکھ رہا ہے۔ اور اپنی اولاد کو مفلسی کے خوف سے قتل نہ کرو، ہم انہیں بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی۔ یقین جانو کہ ان کو قتل کرنا بڑی بھاری غلطی ہے، اور زنا کے پاس بھی نہ پھٹکو، وہ یقینی طور پر بڑی بے حیائی اور بے راہ روی ہے۔ اور جان رکھو، اور جس جان کو اللہ نے حرمت عطا کی ہے اسے قتل نہ کرو، الا یہ کہ تمہیں شرعاً اس کا حق پہنچتا ہو۔ اور جو شخص مظلومانہ طور پر قتل ہو جائے تو ہم نے اس کے ولی کو قصاص کا اختیار دیا ہے، چنانچہ اس پر لازم ہے کہ وہ قتل کرنے میں حد سے تجاوز نہ کرے، یقیناً وہ اس لائق ہے کہ اس کی مدد کی جائے۔ اور آیت نمبر 34، اور یتیم کے مال کے پاس بھی نہ پھٹکو مگر ایسے طریقے سے جو اس کے حق میں بہترین ہو، یہاں تک کہ وہ اپنی پختگی کو پہنچ جائے،
और अहद को पूरा करो। यकीन जानो कि अहद के बारे में तुम्हारी बासपुरस होने वाली है। और जब किसी को कोई चीज पैमाने से नाप कर दो तो पूरा नापो, और तोलने के लिए सही तराजू इस्तेमाल करो। यही तरीका दुरुस्त है और इसका अंजाम बेहतर है। और जिस बात का तुम्हें यकीन ना हो उससे सच समझकर उसके पीछे मत पड़ो। आया नंबर 36, यकीन रखो कि कान, आंख और दिल सबके बारे में तुमसे सवाल होगा। अल्लाह अकबर। आप देखें हमारे कान क्या सुनते हैं, हमारी आंखें क्या देखती हैं, हमारे दिल किस बात पे धड़कते हैं, सब सवाल होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और जमीन पर अकड़ कर मत चलो, ना तुम जमीन को फाड़ सकते हो और ना बुलंदी में पहाड़ों को पहुंच सकते हो। ये सारे बुरे काम ऐसे हैं जो तुम्हारे परवरदिगार को बिल्कुल पसंद नहीं है। ये वो हिकमत की बातें हैं जो तुम्हारे परवरदिगार ने तुम पर वही के जरिए पहुंचाई हैं। और ए इंसान, अल्लाह के साथ किसी और को माबूद ना बनाओ, वरना तुम्हें मलामत करके धक्के देकर दोजख में फेंक दिया जाएगा। भला क्या तुम्हारे रब ने तुम्हें तो बेटे देने के लिए चुन लिया है और खुद अपने लिए फरिश्तों को बेटियां बना लिया है। हकीकत यह है कि तुम लोग बड़ी संगीन बातें कह रहे हो। और आया नंबर 41, और हमने इस कुरान में तरह तरह से वजाहतें की हैं ताकि लोग होश में आए, मगर ये लोग हैं कि इससे इनके बिदकने में ही इजाफा हो रहा है। कह दो कि अगर अल्लाह के साथ और भी खुदा होते, जैसे कि ये लोग कहते हैं, तो वो अर्श वाले हकीकी खुदा पर चढ़ाई करने के लिए कोई रास्ता पैदा कर लेते। हकीकत ये है कि जो बातें ये लोग बनाते हैं उसकी जात उनसे बिल्कुल पाक है और वो बुलंदो बालातर है। सातों आसमान और जमीन, उसकी सारी मखलूकात उसकी पाकी बयान करती हैं, और कोई चीज ऐसी नहीं है जो उसकी हमद के साथ उसकी तस्बीह ना कर रही हो, लेकिन तुम लोग इसकी तस्बीह को समझते नहीं हो। हकीकत ये है कि वो बहुत बुर्दबार, बहुत माफ करने वाला है। आया नंबर 45, और ए पैगंबर, जब तुम कुरान पढ़ते हो तो हम तुम्हारे और इन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते एक अनदेखा पर्दा हायल कर देते हैं, और हम इनके दिलों पर ऐसा गुलाफ चढ़ा देते हैं कि वो इसे समझ नहीं सकते, और उनके कानों में गरानी पैदा कर देते हैं। और जब तुम कुरान में तन्हा अपने रब का जिक्र करते हो तो ये लोग नफरत के आलम में पीठ फेर कर चल देते हैं। हमें खूब मालूम है कि जब ये लोग तुम्हारी बात कान लगाकर सुनते हैं तो किस लिए सुनते हैं, और जब ये आपस में सरगोशियां करते हैं तो इन बातों का भी हमें पूरा इल्म है। जब ये जालिम अपनी बरादरी के मुसलमानों से यूं कहते हैं कि तुम तो बस एक ऐसे आदमी के पीछे चल पड़े हो जिस पर जादू हो गया है। आया नंबर 48, कि देखो इन्होंने तुम पर कैसी कैसी बातें की हैं। ये राह से भटक चुके हैं, चुनाचे ये रास्ते पर नहीं आ सकते। और ये कहते हैं कि क्या जब हमारा वजूद हड्डियों में तब्दील होकर चूरा चूरा हो जाएगा तो भला क्या उस वक्त हमें नए सिरे से पैदा करके उठाया जाएगा। कह दो कि तुम पत्थर हो या लोहा बन जाओ या कोई और ऐसी मखलूक बन जाओ जिसके बारे में तुम दिल में सोचते हो कि इसको जिंदा होना मुश्किल है, तो फिर भी हम तुम्हें जिंदा करके रहेंगे। अब वो कहेंगे कि कौन हमें दोबारा जिंदा करेगा। कह दो कि वही जिंदा करेगा जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया है। फिर वो तुम्हारे सामने सर हला हला कर कहेंगे ऐसा कैसे होगा। कह देना कि क्या बईद है कि वो वक्त करीब ही आ गया हो जिस दिन वो तुम्हें बुलाएगा तो तुम उसकी हमद करते हुए उसके हुक्म की तामील करोगे कि तुम बस थोड़ी सी मुद्दत दुनिया में रहे हो। आया नंबर 53, मेरे मोमिन बंदों से कह दो कि वही बात कहा करे जो बेहतरीन हो। दर हकीकत शैतान लोगों के दरमियान फसाद डालता है। शैतान यकीनी तौर पर इंसान का खुला दुश्मन है। तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें खूब जानता है। अगर वो चाहे तो तुम पर रहम फरमा दे और चाहे तो तुम्हें अजाब दे दे। और ए पैगंबर, हमने तुम्हें उनकी बातों का जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा, और तुम्हारा परवरदिगार उन सबको जानता है जो आसमान में है और जो जमीन में है। और हमने कुछ नबियों को दूसरे नबियों पर फजीलत दी है, और हमने दाऊद को जबूर अता की थी। जो लोग अल्लाह के अलावा दूसरे माबूद को मानते हैं उनसे कह दो कि जिनको तुमने अल्लाह के सिवा माबूद समझ रखा है उन्हें पुकार कर देखो। होगा ये कि ना तो वो तुमसे कोई तकलीफ दूर कर सकेंगे और ना उसे तब्दील कर सकेंगे। और आया नंबर 57, जिनको ये लोग पुकारते हैं वो तो खुद अपने परवरदिगार तक पहुंचने का वसीला तलाश करते हैं कि उनमें से कौन अल्लाह के ज्यादा करीब हो जाए, और वो उसकी रहमत के उम्मीदवार रहते हैं और इसके अजाब से डरते हैं। यकीनन तुम्हारे रब का अजाब ही ऐसी चीज है जिससे डरा जाए,
اور کوئی بستی ایسی نہیں ہے جسے ہم روز قیامت سے پہلے ہلاک نہ کریں یا اسے سخت عذاب نہ دے۔ یہ بات تقدیر کی کتابوں میں لکھی جا چکی ہے، اور ہم کو نشانیاں یعنی کفار کے مانگے ہوئے معجزات بھیجنے سے کسی اور چیز نے نہیں بلکہ اس بات نے روکا ہے کہ پچھلے لوگ ایسی نشانیوں کو جھٹلا چکے ہیں۔ اور ہم نے قوم سمود کو اونٹنی دی تھی جو آنکھیں کھولنے کے لیے کافی تھی، مگر انہوں نے اس پر ظلم کیا، اور ہم نشانیاں ڈرانے کے لیے ہی بھیجتے ہیں۔ اور آیت نمبر 60 کہ اے پیغمبر وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا تھا کہ تمہارا پروردگار اپنے علم سے تمام لوگوں کا احاطہ کیے ہوئے ہے، اور ہم نے جو نظارہ تمہیں دکھایا ہے اس کو ہم نے کافر لوگوں کے لیے بس ایک فتنہ بنا دیا، اس کے علاوہ اس درخت کو بھی جس پر قرآن میں لعنت آئی ہے، اور ہم تو ان کو ڈراتے رہتے ہیں لیکن اس سے ان کی سخت سرکشی میں اضافہ ہی ہو رہا ہے۔ آیت نمبر 61 اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو، چنانچہ انہوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے نہ کیا۔ اس نے کہا کہ میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے۔ کہنے لگا بھلا بتاؤ یہ ہے وہ مخلوق جسے تو نے میرے مقابلے میں عزت بخشی ہے۔ اگر تو نے مجھے قیامت کے دن تک مہلت دی تو میں اس کی اولاد میں سے تھوڑے سے لوگوں کو چھوڑ کر باقی سب کے جبڑوں میں لگام ڈالوں گا۔ اللہ نے کہا کہ جا، پھر ان میں سے جو تیرے پیچھے چلے گا وہ جہنم ہی میں تیرے ساتھ سزا پائے گا، مکمل اور بھرپور سزا، اور ان میں سے جس جس پر تیرا بس چلے انہیں اپنی آواز سے بہکا لے، اور ان پر اپنے سواروں اور پیادوں کی فوج سے چڑھائی کر لے، اور ان کے مال اور اولاد میں اپنا حصہ لگا لے، اور ان سے خوب وعدے کر لے۔ اور آیت نمبر 64 اور حقیقت یہ ہے کہ شیطان ان سے جو وعدہ بھی کرتا ہے وہ دھوکے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اور اب دیکھیں کتنی پیاری آیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یقین رکھ کہ جو میرے بندے ہیں ان پر تیرا کوئی بس نہیں چلے گا، اور تیرا پروردگار ان کی رکھوالی کے لیے کافی ہے۔ تمہارا پروردگار وہ ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتیاں لے کر چلتا ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، یقیناً وہ تمہارے ساتھ بڑی رحمت کا معاملہ کرنے والا ہے۔ اور جب سمندر میں تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو جن دیوتاؤں کو تم پکارتے ہو وہ سب غائب ہو جاتے ہیں، بس اللہ ہی اللہ رہ جاتا ہے۔ پھر جب اللہ تمہیں بچا کر خشکی تک پہنچا دیتا ہے تو تم منہ موڑ لیتے ہو، اور انسان تو بڑا ہی ناشکرا ہے۔ تو کیا تمہیں اس بات کا کوئی ڈر نہیں رہا کہ اللہ تمہیں خشکی ہی کے ایک حصے میں دنسا دے، یا پھر وہ پتھر برسانے والی آندھی بھیج دے اور پھر تمہیں اپنا کوئی رکھوالا نہ ملے؟ اور آیت نمبر 69 اور کیا تم اس بات سے بھی بے فکر ہو گئے ہو کہ وہ تمہیں دوبارہ اسی سمندر میں لے جائے، پھر تم پر ہوا کا طوفان بھیج کر تمہاری ناشکری کی سزا میں تمہیں غرق کر ڈالے، پھر تمہیں کوئی نہ ملے جو اس کے معاملے میں ہمارا پیچھا کر سکے؟ اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے آدم کی اولاد کو عزت بخشی اور انہیں خشکی اور سمندر دونوں میں سواریاں مہیا کی، اور ان کو پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا، اور ان کو اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت عطا کی۔ اور اس دن کو یاد رکھو جب ہم تمام انسانوں کو ان کے اعمال ناموں کے ساتھ بلائیں گے، پھر جنہیں ان کا اعمال نامہ ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ اپنے اعمال نامے کو پڑھیں گے، اور ان پر دھاگے برابر بھی ظلم نہیں ہوگا۔ اور جو شخص دنیا میں اندھا بنا رہا وہ آخرت میں بھی اندھا رہے گا، بلکہ راستے سے اور زیادہ بھٹکا ہوا ہوگا۔ آیت نمبر 73 اور اے پیغمبر جو وہی ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے، یہ کافر لوگ تمہیں فتنے میں ڈال کر اس سے ہٹانے لگے تھے تاکہ تم اس کے بجائے کوئی اور بات ہمارے نام پر گھڑ کر پیش کرو، اور اس صورت میں یہ تمہیں اپنا گہرا دوست بنا لیتے، اور اگر ہم نے تمہیں ثابت قدم نہ بنایا ہوتا تو تم بھی ان کی طرف کچھ کچھ جھکنے کے قریب جا پہنچتے۔ اللہ اکبر۔ اور اگر ایسا ہو جاتا تو ہم تمہیں دنیا میں بھی دگنی سزا دیتے اور مرنے کے بعد بھی دگنی، پھر تمہیں ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار نہ ملتا۔ اللہ اکبر۔ اس کے علاوہ یہ لوگ اس فکر میں بھی ہیں کہ اس سرزمین مکہ سے تمہارے قدم اکھاڑے تاکہ تمہیں یہاں سے نکال باہر کرے، اور اگر ایسا ہوا تو یہ بھی تمہارے بعد زیادہ دیر تک نہیں ٹھہر سکیں گے۔ آیت نمبر 77 یہ ہمارا وہ طریقہ کار ہے جو ہم نے اپنے ان پیغمبروں کے ساتھ اختیار کیا تھا جو ہم نے تم سے پہلے بھیجے تھے، اور تم ہمارے طریقوں میں کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے۔ اے پیغمبر سورج ڈھلنے کے وقت سے لے کر رات کے اندھیرے تک نماز قائم کرو، اور فجر کے وقت قرآن پڑھنے کا اہتمام کرو۔ یاد رکھو کہ فجر کی تلاوت پیش کی جاتی ہے، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھا کرو
جو تمہارے لیے ایک اضافی عبادت ہے۔ امید ہے کہ تمہارا پروردگار تمہیں مقام محمود تک پہنچائے گا، اور یہ دعا کرو کہ یا رب مجھے جہاں داخل فرما اچھائی کے ساتھ داخل فرما، اور جہاں سے نکال اچھائی کے ساتھ نکال، اور مجھے خاص اپنے پاس سے ایسا اقتدار عطا فرما جس کے ساتھ تیری مدد ہو، اور کہو کہ حق آن پہنچا ہے اور باطل مٹ گیا ہے، اور یقیناً باطل ایسی ہی چیز ہے جو مٹنے والی ہے، اور ہم وہ قرآن نازل کر رہے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت کا سامان ہے۔ البتہ ظالموں کے حصے میں اس سے نقصان کے سوا کسی اور چیز میں اضافہ نہیں ہوتا۔ آیت نمبر 83۔ اور جب ہم انسان کو کوئی نعمت دیتے ہیں تو وہ منہ موڑ لیتا ہے اور پہلو بدل لیتا ہے، اور اگر اس کو کوئی برائی چھو جائے تو مایوس ہو بیٹھتا ہے۔ کہہ دو کہ ہر انسان اپنے اپنے طریقے پر کام کر رہا ہے، اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کون زیادہ صحیح طریقے پر ہے۔ اور اے پیغمبر، یہ لوگ تم سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دو کہ روح میرے پروردگار کا حکم ہے، اور تمہیں جو علم دیا گیا ہے وہ بس تھوڑا سا ہی علم ہے، اور اگر ہم چاہیں تو جو کچھ وہی ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے وہ ساری واپس لے جائے، پھر تم اسے واپس لانے کے لیے ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار نہیں پاؤ گے۔ آیت نمبر 87۔ لیکن یہ تو تمہارے رب کی طرف سے ایک رحمت ہے کہ وحی کا سلسلہ جاری ہے، حقیقت یہ ہے کہ تمہارے رب کی طرف سے جو تم پر فضل ہو رہا ہے وہ بڑا عظیم ہے۔ کہہ دو کہ اگر تمام انسان اور جنات اس کام پر اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن جیسا کلام بنا کر لے آئیں، تب بھی وہ اس جیسا نہیں لا سکیں گے، چاہے وہ ایک دوسرے کی کتنی ہی مدد حاصل کر لے۔ اور ہم نے انسانوں کی بھلائی کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی حکمت کی باتیں طرح طرح سے بیان کی ہیں، پھر بھی اکثر لوگ انکار کے سوا کسی اور بات پر راضی نہیں ہوتے، اور کہتے ہیں کہ ہم تم پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک تم زمین کو پھاڑ کر ہمارے لیے ایک چشمہ نہ نکال دو، یا پھر تمہارے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ پیدا ہو جائے اور تم اس کے بیچ بیچ میں زمین کو پھاڑ کر نہریں جاری کر دو، یا جیسے تم دعوے کرتے ہو آسمان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر ہم پر گرا دو، یا پھر اللہ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لے آؤ۔ آیت نمبر 93۔ یا پھر تمہارے لیے ایک سونے کا گھر پیدا ہو جائے، یا تم آسمان پر چڑھ جاؤ، اور ہم تمہارے چڑھنے کو بھی اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک تم ہم پر ایک ایسی کتاب نہ نازل کرو جسے ہم پڑھ سکے۔ اے پیغمبر، کہہ دو کہ سبحان اللہ، میں تو ایک بشر ہوں جسے پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوں۔ اور جب ان لوگوں کے پاس ہدایت کا پیغام آیا تو ان کو ایمان لانے سے اسی بات نے روکا، اور وہ کہتے تھے کہ کیا اللہ نے ایک بشر کو رسول بنا کر بھیجا ہے؟ کہہ دو کہ اگر زمین میں فرشتے ہی اطمینان سے چلتے پھرتے ہوتے تو بے شک ہم آسمان سے کسی فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتے۔ آیت نمبر 96۔ کہہ دو کہ اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہ بننے کے لیے کافی ہے، بے شک وہ اپنے بندوں سے پوری طرح باخبر ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے، اور جسے اللہ ہدایت دے وہی صحیح راستے پر ہوتا ہے، اور جن لوگوں کو وہ گمراہی میں مبتلا کر دے تو اس کے سوا تمہیں ان کے کوئی مددگار نہیں مل سکتے، اور ہم انہیں قیامت کے دن منہ کے بل اس طرح اکٹھا کریں گے کہ وہ اندھے، گونگے اور بہرے ہوں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، جب کبھی اس کی آگ دھیمی ہونے لگے گی ہم اسے اور زیادہ بھڑکا دیں گے۔ اللہ اکبر۔ یہ ان کی سزا ہے کیونکہ انہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا تھا، اور یہ کہا تھا کہ کیا جب ہم مر کر ہڈی ہڈی ہو جائیں گے اور چورا چورا ہو جائیں گے تو کیا پھر بھی ہمیں نئے سرے سے زندہ کر کے اٹھایا جائے گا؟ بھلا کیا انہیں اتنی سی بات سوچتی نہیں ہے کہ اللہ جس نے سارے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے وہ اس بات پر قادر ہے کہ اس جیسے آدمی پھر سے پیدا کر دے، اور اس نے ان کے لیے ایک ایسی میعاد مقرر کر رکھی ہے جس کے آنے میں ذرا بھی شک نہیں ہے، پھر بھی یہ ظالم انکار کے سوا کسی بات پر راضی نہیں ہے۔ اے پیغمبر، ان کافروں سے کہہ دو کہ اگر میرے پروردگار کی رحمت کے خزانے کہیں تمہارے اختیار میں ہوتے تو تم خرچ ہو جانے کے ڈر سے ضرور ہاتھ روک لیتے، اور انسان ہے ہی بڑا تنگ دل۔ اور آیت نمبر 101۔ اور ہم نے موسیٰ کو 9 کھلی نشانیاں دی تھی، اب بنی اسرائیل سے پوچھ لو کہ جب وہ ان لوگوں کے پاس گئے تو فرعون نے ان سے کہا کہ اے موسیٰ، تمہارے بارے میں میرا تو خیال یہ ہے کہ تم پر کسی نے جادو کر دیا ہے۔ آیت نمبر 102۔ موسیٰ نے کہا کہ تمہیں خوب معلوم ہے کہ یہ ساری نشانیاں کسی اور نے نہیں،
آسمان اور زمین کے پروردگار نے بصیرت پیدا کرنے کے لیے نازل کی ہیں۔ اور اے فرعون، تمہارے بارے میں میرا گمان یہ ہے کہ تمہاری بربادی آنے والی ہے۔ پھر فرعون نے یہ ارادہ کیا تھا کہ ان سب بنی اسرائیلیوں کو اس سرزمین سے اکھاڑ پھینکے، لیکن ہم نے اسے اور جتنے لوگ اس کے ساتھ تھے ان سب کو غرق کر دیا۔ اور اس کے بعد بنی اسرائیل سے کہا کہ تم زمین میں بسو، پھر جب آخرت کا وعدہ پورا ہونے کا وقت آئے گا تو ہم تم سب کو جمع کر کے ضرور حاضر کر دیں گے۔ اور ہم نے اس قرآن کو حق کے ساتھ نازل کیا ہے اور حق کی کے ساتھ یہ اتارا ہے۔ اور اے پیغمبر، ہم نے تمہیں کسی اور کام کے لیے نہیں بلکہ صرف اسی لیے بھیجا ہے کہ تم فرما برداروں کو خوشخبری دو اور نافرمانوں کو خبردار کرو۔ اور ہم نے قرآن کے جدا جدا حصے بنائے تاکہ تم اسے ٹھہر ٹھہر کر لوگوں کے سامنے پڑھو، اور ہم نے اسے تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے۔ کافروں سے کہہ دو کہ چاہے تم اس پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، جب یہ قرآن ان لوگوں کے سامنے پڑھا جاتا ہے جن کو ان سے پہلے علم دیا گیا تھا تو وہ تھوڑیوں کے بل سجدے میں گر جاتے ہیں۔ آیت نمبر 108، اور وہ کہتے ہیں کہ پاک ہے ہمارا پروردگار، بے شک ہمارے پروردگار کا وعدہ تو پورا ہو کر رہتا ہے، اور وہ روتے ہوئے تھوڑیوں کے بل گر جاتے ہیں، اور یہ قرآن ان کے دلوں کی عاجزی کو اور بڑھا دیتا ہے۔ کہہ دو کہ چاہے تم اللہ کو پکارو یا رحمان کو، جس نام سے بھی اللہ کو پکارو گے ایک ہی بات ہے، کیونکہ تمام بہترین نام اسی کے ہیں۔ اور تم اپنی نماز نہ تو بہت اونچی آواز میں پڑھو اور نہ ہی پست آواز میں، بلکہ ان دونوں کے درمیان معتدل راستہ اختیار کرو۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیا، اور کہہ دو کہ تمام تعریفیں اللہ کی ہیں، جس نے نہ تو کوئی بیٹا بنایا، نہ اس کی سلطنت میں کوئی شریک ہے، اور نہ اسے کوئی حمایتی درکار ہے۔ اس کی ایسی بڑائی بیان کرو جیسے بڑائی بیان کرنے کا حق ہے۔ الحمدللہ جی، یہاں پہ سورت بنی اسرائیل ختم ہوتی ہے۔ اب ہم شروع کرتے ہیں سورت کہف اور دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں ہمارے لیے کیا احکامات اور کیا ہدایات رکھی ہیں۔ تھوڑا سا تعارف دیکھ لیتے ہیں۔ حافظ ابن جریر طبری رحمہ اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے اس سورت کے شان نزول پر یہ نقل کیا ہے کہ مکہ مکرمہ کے کچھ سرداروں نے 2 آدمی مدینہ منورہ کے یہودی علماء کے پاس یہ معلوم کرنے کے لیے بھیجے کہ تورات اور انجیل کے یہ علماء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے دعوے کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ یہودی علماء نے ان سے کہا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 سوال کیجئے، اگر وہ ان کا صحیح جواب دے دے تو سمجھ لیجئے گا کہ وہ واقعی اللہ کے نبی ہیں، اور اگر وہ صحیح جواب نہ دے سکے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کی نبوت کا دعویٰ صحیح نہیں ہے۔ پہلا سوال یہ تھا کہ ان نوجوانوں کا وہ عجیب واقعہ بیان کریں جو کسی زمانے میں شرک سے بچنے کے لیے اپنے شہر سے نکل کر کسی غار میں چھپ گئے تھے۔ دوسرا، اس شخص کا حال بتائیے جس نے مشرق سے مغرب تک پوری دنیا کا سفر کیا تھا۔ تیسرا، ان سے پوچھئے کہ روح کے بارے میں کیا ہے۔ چنانچہ یہ دونوں شخص مکہ مکرمہ واپس آئے اور اپنی برادری کے لوگوں کو ساتھ لے کر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ 3 سوال پوچھے۔ تیسرے سوال کا جواب تو پچھلی صورتوں میں آ چکا ہے، اور پہلے 2 سوال کا جواب میں یہ صورت نازل ہوئی جس میں غار میں چھپے ہوئے نوجوانوں کا تفصیلی واقعہ بیان ہوا ہے۔ انہیں کو اصحاب کہف کہا جاتا ہے۔ کہف عربی زبان میں غار کو کہتے ہیں۔ اصحاب کہف کے معنی ہوتے ہیں کہ غار والے، اور اسی غار کے نام پر سورت کو سورت الکہف کہا جاتا ہے۔ دوسرے سوال کے جواب میں سورت کے آخر میں ذوالقرنین کا واقعہ بیان فرمایا گیا ہے جنہوں نے مشرق سے مغرب کا سفر کیا تھا۔ اس کے علاوہ اس سورت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ بیان ہوا ہے جس میں وہ حضرت خضر علیہ السلام کے پاس تشریف لے گئے تھے اور کچھ عرصہ ان کے ساتھ سفر کیا۔ یہ تینوں واقعہ تو اس سورت کا مرکزی مضمون ہے۔ اس کے علاوہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو خدا کا بیٹا قرار دیا تھا، اس صورت میں بطور خاص اس کی تردید بھی ہے، اور حق کا انکار کرنے والوں کو وعید بھی سنائی گئی ہے، اور حق کے ماننے والوں کو نیک انجام کی خوشخبری بھی دی گئی ہے۔ سورت کہف کی تلاوت کے کئی فضائل احادیث میں بھی آتے ہیں۔ خاص طور پر جمعے کے دن اس کی تلاوت کی بڑی فضیلت آئی ہے، اسی لیے بزرگان دین کا معمول رہا ہے کہ وہ جمعے کے دن اس کی تلاوت کا خاص اہتمام بھی کرتے تھے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
یہ सूरत मक्की है और इसमें 110 आयतें और 12 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तमाम तारीफें अल्लाह की हैं जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल की और उसमें किसी किस्म की कोई खामी नहीं रखी। एक सीधी सादी किताब जो उसने उस पर नाजिल की है कि लोगों को अपनी तरफ से एक सख्त अजाब से आगाह करे, और जो मोमिन नेक अमल करते हैं उनको खुशखबरी दे कि उनको बेहतरीन अजर मिलने वाला है जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे, और ताकि उन लोगों को मुतनब्बा करे जो ये कहते हैं कि अल्लाह ने कोई बेटा बना लिया है। इस बात का कोई इल्मी सबूत न खुद उनके पास है न उनके बाप दादा के पास था। बड़ी संगीन बात है जो वो अपने मुंह से निकाल रहे हैं। जो कुछ वो कह रहे हैं वो झूठ के सिवा कुछ नहीं है। और अब ए पैगंबर, अगर लोग कुरान की इस बात पर ईमान ना लाएं तो ऐसा लगता है जैसे तुम अफसोस कर करके इनके पीछे अपनी जान को ही घुला बैठोगे। और आया नंबर 7, यकीन जानो कि रोज जमीन पर जितनी चीजें हैं हमने उन्हें जमीन की सजावट का जरिया इसलिए बनाया है ताकि लोगों को आजमाए कि उनमें से कौन ज्यादा अच्छा अमल करता है। और ये भी यकीन रखो कि रोए जमीन पर जो कुछ है एक दिन हम उसे सपाट मैदान बना देंगे। आया नंबर 9, क्या तुम्हारा ये ख्याल है कि गार और रकीम वाले लोग हमारी निशानियों में से कुछ ज्यादा अजीब चीजें थे? ये उस वक्त का जिक्र है जब उन नौजवानों ने गार में पनाह ली थी और अल्लाह सुब्हानह ताला से दुआ कर रहे थे, कह रहे थे कि ए हमारे परवरदिगार, हम पर खास अपने पास से रहमत नाजिल फरमाइए और हमारी इस सूरत हाल में हमारे लिए भलाई का रास्ता मुहैया फरमाइए। चुनाचे हमने उनके कानों को थपकी देकर कई साल तक उनको गार में सुलाए रखा। फिर जब हमने उनको जगाया ताकि ये देखें कि उनके दो ग्रोहों में से कौन सा ग्रोह अपने सोए रहने की मुद्दत का ज्यादा शुमार करता है, हम तुम्हारे सामने उनका वाकया ठीक ठीक बयान करते हैं। ये कुछ नौजवान थे जो अपने परवरदिगार पर ईमान लाए थे और हमने उनको हदायत में खूब तरक्की दी थी। और आया नंबर 14, और हमने उनके दिल खूब मजबूत भी कर दिए थे। ये उस वक़्त का जिक्र है जब वो उठे और उन्होंने कहा कि हमारा परवरदिगार तो वो है जो तमाम आसमानों और जमीनों का मालिक है। हम उसके सिवा किसी को माबूद बनाकर हरगिज नहीं पुकारेंगे। अगर हम ऐसा करेंगे तो हम यकीनन इंतहाई गलत बात कहेंगे। ये हमारी कौम के कुछ लोग हैं जिन्होंने उस परवरदिगार को छोड़कर दूसरे माबूद बना रखे थे। अगर उनका अकीदा सही है तो वो अपने माबूदों के सबूत में कोई वाज़ेह दलाइल क्यों पेश नहीं करते? भला उस शख्स से ज्यादा जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे। और साथियों, जब तुमने इन लोगों से भी अलहदगी इख्तियार कर ली है और उनसे भी जिनको ये अल्लाह को छोड़कर इबादत करते हैं, तो चलो अब तुम इस गार में पनाह ले लो। तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे लिए अपना दामने रहमत फैला देगा और तुम्हारे काम में आसानी के असबाब मुहैया कर देगा। और आय नंबर 17, और वो गार ऐसा था कि तुम सूरज को निकलते वक्त देखते तो वो इस गार से दाएं तरफ हटकर निकल जाता, और जब गुरूब होता तो उसके बाएं तरफ से कतरा कर चला जाता, और वो उस गार के एक कुशादा हिस्से में सोए हुए थे। ये सब कुछ अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। जिसे अल्लाह हदायत दे दे वो ही हदायत पाता है, और जिसे वो गुमराह कर दे इसका तुम्हें हरगिज कोई मददगार नहीं मिल सकता जो उसे राह रास्त पर ले आए। तुम इन्हें देखकर ये समझते कि वो जाग रहे हैं, हालांकि वो सोए हुए थे, और हम उनके दाएं और बाएं करवट दिलाते रहते थे, और उनका कुत्ता दहलीज पर अपने दोनों हाथ फैलाए हुए बैठा था। अगर तुम उन्हें झांक कर देखते तो उनसे पीठ फेर कर भाग खड़े होते और तुम्हारे अंदर उनकी दहशत समा जाती। और आया नंबर 19, और जैसे हमने उन्हें सुलाया था इसी तरह हमने उन्हें उठा दिया ताकि वो आपस में एक दूसरे से पूछगिछ करें। उनमें से एक कहने लगा, तुम इस हालत में कितनी देर रहे? कुछ लोगों ने कहा कि हम एक दिन या एक दिन से भी कुछ कम नींद में रहे। दूसरे ने कहा कि तुम्हारा रब ही बेहतर जानता है कि तुम कितनी देर इस हालत में रहे। अब अपने में से किसी को चांदी का ये सिक्का देकर शहर की तरफ भेजो जो जाकर ये देखभाल करे कि उसके कौन से इलाके में ज्यादा पाकीज़ा खाना मिल सकता है। फिर तुम्हारे पास वहां से कुछ खाना लेकर आए, और उसे चाहिए कि होशियारी से काम करे और किसी को तुम्हारी खबर ना होने दे, क्योंकि अगर इस शहर के लोगों को तुम्हारी खबर मिल गई तो ये तुम्हें पथराव करके हलाक कर डालेंगे या तुम्हें अपने दीन में वापस आने के लिए मजबूर करेंगे, और ऐसा हुआ तो तुम्हें कभी फलाह नहीं मिल सकेगी। और आय नंबर 21,
اور यूं हमने उनकी खबर लोगों तक पहुंचा दी ताकि वो यकीन से जान ले कि अल्लाह का वादा सच्चा है। नीज ये कि क़यामत की घड़ी तो आने वाली है, उसमें कोई शक नहीं। फिर वो वक्त भी आया जब लोग इनके बारे में आपस में झगड़ रहे थे। चुनाचे कुछ लोगों ने कहा कि इन पर एक इमारत बना लो, इनका रब ही इनके मामले को बेहतर जानता है। आखिरकार जिन लोगों को इनके मामलात पर गलबा हासिल था, उन्होंने कहा कि हम तो इसके ऊपर एक मस्जिद बनाएंगे। आया नंबर 22। और कुछ लोग कहेंगे कि ये 3 आदमी थे और चौथा उनका कुत्ता था, और कुछ कहेंगे कि वो 5 थे और छठा उनका कुत्ता था। ये सब अटकल के तीर चलाने की बातें हैं। और कुछ कहेंगे कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। कह दो कि मेरा रब ही इनकी सही तादाद को जानता है। थोड़े से लोगों के सिवा किसी को इनका पूरा इल्म नहीं, लिहाजा इनके बारे में सरसरी गुफ्तगू से आगे बढ़कर कोई और बहस ना करो और ना इनके बारे में किसी से पूछगिछ करो। और ए पैगंबर, किसी भी काम के बारे में कभी ये ना कहो कि मैं ये कल काम कर लूंगा। हाँ, ये कहो कि इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो करूंगा। आया नंबर 24। और जब कभी भूल जाओ तो अपने रब को याद कर लो और कहो कि मुझे उम्मीद है कि मेरा रब किसी ऐसी बात की तरफ मेरी रहनुमाई कर दे जो हदायत में उससे भी ज्यादा करीब हो। और वो असहाबे कहफ अपने गार में 300 साल और मजीद 9 साल सोए रहे। अगर कोई इसके बारे में बहस करे तो कह दो कि अल्लाह ही बेहतर जानता है कि वो कितनी मुद्दत सोए रहे। आसमान और जमीन के सारे भेद उसी के इल्म में है। वो कितना देखने वाला और कितना सुनने वाला है, उसके सिवा उनका कोई रखवाला नहीं है, और वो अपनी हुकूमत में किसी को शरीक नहीं करता। और आया नंबर 27। और ए पैगंबर, तुम पर तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वही के जरिए जो किताब भेजी गई है उसे पढ़कर सुनाओ। कोई नहीं है जो इसकी बातों को बदल सके, और उसे छोड़कर तुम्हें हरगिज कोई पनाहगाह नहीं मिल सकती। और अपने आप को इस्तकामत से उन लोगों के साथ साथ रखो जो सुबह शाम अपने रब को इसलिए पुकारते हैं कि वो उनकी खुशनूदी के तलबगार हैं। और तुम्हारी आंखें दुनियावी जिंदगी की खूबसूरती की तलाश में ऐसे लोगों से हटने ना पाए, और किसी ऐसे शख्स का कहना ना मानो जिसके दिल को हमने अपनी याद से गाफिल कर रखा है, और जो अपनी ख्वाहिशात के पीछे पड़ा हुआ है, और जिसका मामला हद से गुजर चुका है। और आया नंबर 29। और कह दो कि हक तो तुम्हारे रब की तरफ से आ चुका है, अब जो चाहे ईमान ले आए और जो चाहे कुफर इख्तियार करे। हमने बेशक ऐसे जालिमों के लिए आग तैयार कर रखी है जिसकी कनातें उनको घेरे में ले लेंगी, और अगर वो फरियाद करेंगे तो उनकी फरियाद का जवाब ऐसे पानी से दिया जाएगा जो तेल की तिलझट जैसा होगा और चेहरों को भून कर रख देगा। कैसा बदतरीन पानी और कैसी बदतरीन आराम का। अल्लाह अकबर। रब्बना ला तजल्ला मिनहुम। अलबत्ता जो लोग ईमान लाएंगे और उन्होंने नेक अमल किए होंगे तो यकीनन हम ऐसे लोगों के अजर को जाया नहीं करते जो अच्छी तरह के अमल करते हैं। ये वो लोग हैं जिनके लिए हमेशा रहने के बागात हैं, इनके नीचे नहरें बह रही होंगी, उनको वहां सोने के कंगनों से मुज़य्यन किया जाएगा। वो ऊंची मसनदों पर तकिया लगाए हुए बारीक और रेशम के सरसब्ज कपड़े पहने होंगे। कितना बेहतरीन अजर और कितनी हसीन आरामगाह होगी। दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इन लोगों में शामिल कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। और आया नंबर 32। और ए पैगंबर, इन लोगों के सामने उन 2 आदमियों की मिसाल पेश करो जिनमें से एक को हमने अंगूरों के 2 बाग दे रखे थे और उनको खजूरों के दरख्तों से घेरा हुआ था, और उन दोनों बागों के दरमियान खेती लगाई हुई थी। दोनों बाग पूरा पूरा फल देते थे और कोई बाग फल देने में कोई कमी नहीं छोड़ता था। और इन दोनों के दरमियान हमने एक नहर जारी की थी, और उस शख्स को खूब दौलत हासिल हुई तो वो अपने साथी से बातें करते हुए कहने लगा कि मेरा माल भी तुमसे ज्यादा है और मेरा जत्था भी तुमसे ज्यादा मजबूत है। और आया नंबर 35। और वो अपनी जान पर सितम ढाता हुआ अपने बाग में दाखिल हुआ, कहने लगा कि मैं नहीं समझता कि ये बाग कभी भी तबाह होगा, और मेरा ख्याल ये है कि क़यामत कभी नहीं आएगी, और अगर कभी मुझे अपने रब के सामने वापस भी भेजा गया तब भी मुझे यकीन है कि मुझे इससे भी अच्छी जगह मिलेगी। उसके साथी ने उससे बातें करते हुए कहा, क्या तुम उस जात के साथ कुफर का मामला कर रहे हो जिसने तुम्हें मिट्टी से फिर नुतफे से पैदा किया, भला चंगा इंसान बना दिया। जहां तक मेरा ताल्लुक है, मैं तो ये अकीदा रखता हूँ कि अल्लाह मेरा परवरदिगार है और मैं अपने परवरदिगार के साथ किसी को शरीक नहीं मानता। और जब तुम अपने बाग में दाखिल हो रहे थे उस वक़्त तुमने ये क्यों नहीं कहा कि माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्ला, जो अल्लाह चाहता है वही होता है।
اللہ کی तौफीक के बगैर किसी में कोई ताकत नहीं है। अगर तुम्हें ये नजर आ रहा है कि मेरी दौलत और औलाद तुमसे कम है, तो मेरे रब से कुछ बैद नहीं है कि वो मुझे तुम्हारे बाग से बेहतर चीज अता करे और तुम्हारे इस बाग पर कोई आसमानी आफत भेज दे जिससे वो चिकने मैदान में तब्दील होकर रह जाए। आया नंबर 41, या उसका पानी जमीन में उतर जाए, फिर तुम उसे तलाश भी ना कर सको। और फिर हुआ ये कि उसकी सारी दौलत अजाब के घेरे में आ गई और सुबह हुई तो इस हाल में कि उसके बाग पर जो कुछ खर्च किया था वो उस पे हाथ मलता रह गया, जबकि उसका बाग गिरा पड़ा था। और वो कह रहा था कि काश मैंने अपने रब के साथ किसी को शरीक ना माना होता। और उसे कोई ऐसा जत्था मुयस्सर ना आया जो अल्लाह को छोड़कर उसकी मदद करता, और न वो खुद इस काबिल था कि अपना दिफा कर सके। ऐसे मौका पर आदमी को पता चलता है कि मदद का सारा इख्तियार सच्चे अल्लाह को हासिल है। वही है जो बेहतर सवाब देता है और बेहतर अंजाम दिखाता है। और इन लोगों से दुनियावी जिंदगी की ये मिसाल भी बयान करो कि वो ऐसी है जैसे हमने आसमान से पानी बरसाया तो उससे जमीन का सब्जा खूब घना हो गया, फिर वो ऐसा रेजा रेजा हुआ कि उसे हवाएं ले उड़ी। और अल्लाह हर चीज पर मुकम्मल कुदरत रखता है। और आया नंबर 46, माल और दौलत दुनियावी जिंदगी की जीनत है, और जो नेकियां पायदार रहने वाली हैं वो तुम्हारे रब के नजदीक सवाब के एतबार से बेहतर हैं और उम्मीद वाबस्ता करने के लिए भी बेहतर है। और उस दिन का ध्यान रखो जिस दिन हम पहाड़ों को चलाएंगे और तुम जमीन को देखोगे कि वो खुली पड़ी है, और हम इन सब को घेर कर इकट्ठा कर देंगे और इनमें से किसी एक को भी नहीं छोड़ेंगे, और सबको तुम्हारे रब के सामने सब बांध कर पेश किया जाएगा। आखिर तुम हमारे पास उसी तरह आओगे जिस तरह हमने तुम्हें पहली बार पैदा किया था। इसके बरक्स तुम्हारा वादा ये था कि हम तुम्हारे लिए ये मुकर्रर वक्त कभी नहीं लाएंगे। आय नंबर 49, और अमाल की किताब सामने रख दी जाएगी, चुनाचे तुम मुजरिमों को देखोगे कि वो इससे खौफजदा है और कह रहे हैं कि हाय हमारी बर्बादी, ये कैसी किताब है कि जिसने कोई छोटा अमल ना छोड़ा और ना ही कोई बड़ा अमल जिसका पूरा अहाता ना कर लिया हो, और वो अपना सारा किया धरा अपने सामने मौजूद पाएंगे और तुम्हारा परवरदिगार किसी पर जुल्म नहीं करेगा। और वो वक्त याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा था कि आदम के आगे सजदा करो, चुनाचे सबने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, वो जिन्नात में से था। चुनाचे उसने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की। क्या फिर भी तुम मेरे बजाय उसे और उसकी जुर्रियात को अपना रखवाला बनाते हो, हालांकि वो सब तुम्हारे दुश्मन हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला का कितना बुरा मुतबादिल है जो जालिमों ने बना रखा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ना तो मैंने आसमान और जमीन की तख्लीक के वक्त उनको हाजिर किया था और ना ही खुद उनको पैदा करते वक्त, और मैं ऐसा नहीं हूँ कि गुमराह करने वालों को दस्ते बाजू बनाऊं। और उस दिन का ध्यान करो जब अल्लाह इन मुशरिकों से कहेगा कि जरा पुकारो उनको जिन्हें तुमने मेरी खुदाई में शरीक समझ रखा था। चुनाचे वो पुकारेंगे लेकिन वो उनका कोई जवाब नहीं देंगे, और हम उनके दरमियान एक मोहलक आड़ हायल कर देंगे। और मुस्लिम लोग आग को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि उन्हें इसी में गिरना है और उससे बच निकलने का कोई रास्ता नहीं पाएंगे। और हमने लोगों के फायदे के लिए इस कुरान में तरह तरह से हर किस्म के मज़ामीन बयान किए हैं, और इंसान है कि झगड़ा करने में हर चीज से बढ़ गया है। और जब लोगों के पास हदायत आ चुकी तो अब उन्हें ईमान लाने और अपने रब से माफी मांगने से इस मुतालबे के सिवा कोई और चीज नहीं रोक रही कि उनके साथ भी पिछली कौमों जैसे वाकयात पेश आ जाएं या अजाब उनके बिल्कुल सामने आ खड़ा हो। आय नंबर 56, और हम पैगंबरों को सिर्फ इसलिए भेजते हैं कि वो मोमिनों को खुशखबरी दे और काफरों को अजाब से मुतनब्बे करे। और जिन लोगों ने कुफर अपना लिया है वो बातिल का सहारा लेकर झगड़ा करते हैं ताकि उसके जरिए हक को डगमगा दे, और उन्होंने मेरी आयतों को और उन्हें जो तंबीह की गई थी उसका मजाक बना रखा है। और उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जिसे उसके रब की आयतों के हवाले से नसीहत की जाए तो वो उनसे मुंह मोड़ ले और वो अपने हाथों के करतूत को भुला बैठे। हकीकत ये है कि हमने इन लोगों के करतूतों की वजह से उनके दिलों पर गुलाफ चढ़ा दिए हैं, जिसकी वजह से वो कुरान को नहीं समझते और उनके कानों को बंद कर दिया है। और अगर तुम इन्हें हदायत की तरफ बुलाओ तब भी ये सही रास्ते पर हरगिज नहीं आएंगे। आय नंबर 58, वो तुम्हारा परवरदिगार बड़ा बख्शने वाला बड़ी रहमत वाला है। जो कमाई उन्होंने की है अगर वो इसकी वजह से इन्हें पकड़ने पर आता तो उनको जल्द ही अजाब दे देता, लेकिन उनके लिए एक वक्त मुकर्रर है जिससे बचने के लिए उन्हें कोई पनाहगाह नहीं मिलेगी। ये सारी बस्तियां तुम्हारे सामने हैं। जब इन्होंने जुल्म की रवश अपनाई तो हमने इनको हलाक कर डाला,
اور ان کی ہلاکت کے لیے بھی ہم نے ایک وقت مقرر کیا ہوا تھا، اور اس وقت کا ذکر سنو جب موسیٰ نے اپنے نوجوان شاگرد سے کہا تھا کہ میں اس وقت تک اپنا سفر جاری رکھوں گا جب تک دو سمندروں کے سنگم پر نہ پہنچ جاؤ، ورنہ برسوں چلتا رہوں گا۔ آیت نمبر 61، چنانچہ جب وہ ان کے سنگم پر پہنچے تو دونوں اپنی مچھلیوں کو بھول گئے، تو اس نے سمندر میں ایک سرنگ کی طرح کا راستہ بنا لیا۔ پھر جب دونوں آگے نکل گئے تو موسیٰ نے اپنے نوجوان سے کہا کہ ہمارا ناشتہ لاؤ، سچی بات یہ ہے کہ ہمیں اس سفر میں بڑی تھکان ہو گئی ہے۔ آیت نمبر 63، اس نے کہا کہ بھلا بتائیے عجیب قصہ ہو گیا، جب ہم اس چٹان پر ٹھہرے تھے تو میں مچھلی کا آپ سے ذکر کرنا بھول گیا، اور شیطان کے سوا کوئی نہیں ہے جس نے مجھے اس کا تذکرہ کرنے سے بھلا دیا، اور اس مچھلی نے تو بڑی عجیب طریقے سے دریا میں ایک راہ بنا لی تھی۔ موسیٰ نے کہا کہ اسی بات کی تو ہمیں تلاش تھی۔ چنانچہ دونوں اپنے قدموں کے نشان دیکھتے ہوئے واپس پلٹے۔ تب انہیں ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ ملا جس کو ہم نے اپنی خصوصی رحمت سے نوازا تھا اور خاص اپنی طرف سے ایک علم سکھایا تھا۔ موسیٰ نے ان سے کہا، کیا میں آپ کے ساتھ اس گھر سے رہ سکتا ہوں کہ آپ کو بھلائی کا جو علم عطا ہوا ہے اس کا کچھ حصہ مجھے بھی سکھا دے؟ آیت نمبر 67، انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ آپ میرے ساتھ رہنے پر صبر نہیں کر سکیں گے، اور جن باتوں کی آپ کو پوری طرح واقفیت نہیں ہے اس پر صبر بھی کیسے کر سکتے ہیں؟ موسیٰ نے کہا کہ نہیں، انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے، اور میں آپ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ اچھا، اگر آپ میرے ساتھ چلتے ہیں تو جب تک میں خود آپ سے کسی بات کا تذکرہ شروع نہ کروں آپ مجھ سے کسی بھی چیز کے بارے میں سوال نہیں کریں گے۔ چنانچہ دونوں روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ جب دونوں ایک کشتی پر سوار ہوئے تو ان صاحب نے کشتی میں چھید کر دیا۔ موسیٰ بولے، ارے کیا آپ نے اس میں چھید کر دیا ہے تاکہ سارے کشتی والوں کو ڈبو دیں؟ یہ تو آپ نے بڑا خوفناک کام کیا ہے۔ قال الم اقل انک لن تستطیع معی صبرا، انہوں نے کہا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکیں گے؟ موسیٰ نے کہا کہ مجھ سے جو بھول ہو گئی ہے اس پر میری گرفت نہ کیجیے اور میرے کام کو زیادہ مشکل نہ بنائیے۔ اب اس پارہ کی آخری آیا، وہ دونوں پھر روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ ان کی ملاقات ایک لڑکے سے ہوئی تو ان صاحب نے اسے قتل کر ڈالا۔ موسیٰ بول اٹھے، ارے کیا آپ نے ایک پاکیزہ جان کو ہلاک کر دیا ہے جبکہ اس نے کسی کی جان نہیں لی تھی جس کا بدلہ اس سے لیا جائے؟ یہ تو آپ نے بہت ہی برا کام کیا ہے۔ یہاں تک ہم اس قصے کو رکھتے ہیں، انشاءاللہ پارہ نمبر 16 میں بھی یہ قصہ جاری رہے گا۔ اب کل آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اجازت دیجیے، ٹیسٹ دینا نہیں بھولیے گا اور اس پارہ کو اپنے لو ونس کو بھیجنا بھی نہیں بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگوں سے میں ریکویسٹ کروں گی کہ آپ ہمارا چینل